पूछना चाह रहा हूँ कि आपकी सियासी जमात पहले से ही तामीरी थी, काम चाहे पुल हैं, सड़कें हैं, बहुत माशाल्लाह जबरदस्त तरीके से करती आई है, लेकिन जो एनर्जी बहरान है उस पर आप काबू क्यों नहीं पा रहे? इस इलाके में जिसमें आप खड़े हैं यहाँ पर भी अरसा दराज से ना गैस है और बिजली का भी बहुत बहरान है, क्यों नहीं काबू पा रहे? बिजली तो जलसागाह में जाते हुए साबका चेयरमैन यूसी 235 के चौधरी आसम म्याऊ साहब ने इलाका के मसाइलों को साहिलों की ज़ुबानी सुना और उनकी यकीन दहानी भी करवाई कि उनके मसाइलों का जल्द हल किया जाएगा। साबका चेयरमैन चौधरी आसम म्याऊ के साथ अंजुमन ताजरान दारुल इस्लाम रोड के सदर सैयद फवाद शाह और इत्तलात व नशरियात सेक्रेटरी सैयद हैदर रज़ा ज़ैदी भी शरीक थे। जलसागाह पर पहुंचने पर चौधरी मोहम्मद रमज़ान गुजर यूसी 235 के वाइस चेयरमैन ने यूसी 235 के चेयरमैन चौधरी मोहम्मद आसिफ म्याऊ, अंजुमन ताजरान दारुल इस्लाम रोड के सदर सैयद फवाद शाह, अंजुमन ताजरान दारुल इस्लाम रोड के इत्तलात व नशरियात सेक्रेटरी सैयद हैदर रज़ा ज़ैदी, मशीर ख़ास रईस खान और दीगर अरकान ताजरान का इस्तकबाल किया। जलसागाह के बाहर सियासी व समाजी रहनुमा मुस्लिम लीग नून के अवामी लीडर ने बहुत खूबसूरत अंदाज में ताजर बरदरी के सदर सैयद फवाद शाह, इत्तलात व नशरियात सेक्रेटरी सैयद हैदर रज़ा ज़ैदी, चौधरी आसम म्याऊ साबका चेयरमैन यूसी 235 रईस खान और दीगर मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया। आज हम सब मिलकर शुक्रिया अदा करते हैं ताला ताड़ साहब का। भाई हैं, वजीर हैं, अल्लाह ताला ने उनको ताकत दी, हिम्मत दी। हम तमाम चेयरमैन, मैं एज ए MP नहीं, मैं उनका एक भाई होते हुए, मैं उनका एक अदना कारकुन होते हुए मैं उनकी आवाज़ आप तक पहुंचाता हूं। आज भी सच्ची बात है, आ रहे तो काजी रोड की बात शुरू मैंने कर दी और हालचाल नहीं पूछा। मैंने जनाब ये काजी रोड को अंडरग्राउंड कर दें, इसको बंद कर दें, तो उन्होंने मेरे से वादा भी किया। तो हम आपके लिए हैं, आपकी खिदमत के लिए हम ताला ताड़ साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो इतने मसरूफ होने के बावजूद उन्होंने अपने हल्के को नहीं भूला है। हफ्ते को भी आते हैं, एतवारों को भी आते हैं, दिन रात उन्होंने एक किया हुआ है। तो हम उनके एज ए सिपाही काम कर रहे हैं। हमसे हर वक्त राब्ते में रहिए, कोई मसला हो हमारे दरवाजे खुले होते हैं। ताला ताड़ साहब की कमी इंशाल्लाह आपको महसूस नहीं होने देगी, वो खुद भी इतने माशाल्लाह हर बंदे के साथ राब्ते में है। तो इसलिए आप दोस्तों की तरफ से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और उनसे गुजारिश करता हूँ क्योंकि आगे भी जाना है तो वो चंद अल्फाज वो ही बोल रहे हैं। और खोकर साहब जिंदाबाद, बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस हल्के में आया जनवरी 2024 में और मेरे पास टोटल 22 दिन थे कैंपेन के और मुझे ये कतन महसूस नहीं हुआ कि मैं किसी नए हल्के में आ रहा हूँ। और देखिए जो ताल्लुक बना है वो वाकई एक जिस तरह फैमिली का या रिश्तेदारों का ताल्लुक होता है, इस तरह का ताल्लुक है, ये सियासी ताल्लुक नहीं रहा। और मेरी खुशकिस्मती कि मेरी क़यादत ने मुझे अन्य 127 में भेजा और मैंने कोशिश की भाइयों साथियों की मदद के साथ। मलिक शहबाज खोखर साहब बड़े फाल हैं, बड़ी मेहनत करते हैं यहाँ पे। कोशिश की कि इस हल्के में आपके भाई के तौर पे चलूं और MNA शिप पीछे रह गई, फेडरल मिनिस्ट्री पीछे रह गई। मुझे फख्र इस बात का है कि मैं आपका भाई और आपके दरमियान मौजूद हूँ। और वादे किए गए थे इलेक्शन के दौरान और देखिए ये भी खुशकिस्मती है कि आज हम ये इफ्तिताह कर रहे हैं स्कीमों का। अल्लाह ताला का शुक्र है कि लाहौर डेवलपमेंट पैकेज का आगाज जो है वो यूसी से हुआ है। और मैं जो आसिम म्याऊ साहब की मुझे समझता था बड़े यंग आदमी है, उन्होंने कहा ना मैं 40 साल से जानता हूँ मलिक शहबाज खोखर साहब को, इनकी उम्र का राज आज फाश हो गया तो आज इन्होंने राज को फाश कर दिया। तो मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। रमजान गुजर साहब का भी बहुत शुक्रिया जी। और तमाम साथी सीनियर साथी यहाँ मौजूद हैं। अजमल हाशमी साहब माशाल्लाह हर अजीज शख्सियत, इनकी यूसी भी माशाल्लाह बहुत आगे जा रही है हर हवाले से। तो कोशिश ये करेंगे कि जो वादा किया था कि रिकॉर्ड तरक्याती काम, वो आपको हमारी तरफ से नीयत की कमी नजर नहीं आएगी और नेक नीति के साथ। अब देखें वो कहते हैं कि उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। तो ये नेक नीति के साथ चले और आपको इसका रिजल्ट अमली तौर पे इंशाल्लाह ताला करके दिखाएंगे। आपको ये मायूसी नहीं होगी
کہ الیکشن کے دنوں میں آپ ہمیں کسی گلی میں لے کے گئے, کسی گھر لے کے گئے, کسی سے کوئی بات ہوئی تو اس بات پہ ہم پھرے. انسان وہی ہے جس کی زبان ہو, اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کے درمیان موجود رہوں گا. اور میری یہ بھی خوش قسمتی کہ میری والدہ ماجدہ جو ہے وہ خوشی غمی ہر معاملے میں رابطے میں بھی رہتی ہیں, دفتر بھی انہوں نے آباد رکھا ہوا ہے, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا میرے پہ کرم ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں میں ملک کی خدمت کر رہا ہوں اور ایک بھاری ذمہ داری ادا کر رہا ہوں, ملک کے اندر ملک کے باہر آپ کے حلقے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ پاکستان کی نمائندگی کرنے کا موقع ملتا ہے. اور دیکھیں یہ فلسطین کی جو صورتحال ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب اسرائیل کا وزیر اعظم نیتن یاہو اقوام متحدہ میں تقریر کرنے آیا تو آپ کے اس بھائی کو یہ اعزاز حاصل ہوا کہ ہم ہمارے ڈیلیگیشن نے سب سے پہلے وہاں واک آؤٹ کیا اور ایک واضح پیغام دیا کہ یہ جو غزہ میں مظالم ڈھائے جا رہے ہیں یہ قابل قبول نہیں ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ ہمت دیتا ہے, طاقت دیتا ہے, سوچ دیتا ہے. تو اس کا ثواب آپ کو بھی جاتا ہے کیونکہ آپ کے ووٹوں کی بدولت, آپ کی حرکت یہاں پہ, آپ کا چلنا پھرنا, آپ کی کنوینسنگ کے جو ہے اس کے نتیجے میں آپ نے اسمبلی میں ہمیں پہنچایا اور آگے اللہ تعالیٰ نے وزارت کا ایک عہدہ دیا. تو کوشش ہوگی کہ یہاں پہ بھی, حلقے کے اندر بھی, بطور وزیر اطلاعات بھی, اور پاکستان سے باہر جہاں جہاں مسلمانوں کا جہاں بھی کاز اس کے لیے لڑنے کی باری آتی ہے. اس طرح میں ترکی گیا تو میں نے برہان وانی کا نام وہاں پہ لیا اور میں نے پوچھا, یہ سوال کیا ارباب اختیار سے کہ کیا وجہ ہے کہ برہان وانی کا نام سوشل میڈیا پہ لینا منع ہے, کیا وجہ ہے کہ غزہ کی تصویریں اور ویڈیوز نہیں لگ سکتی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ کشمیر کے مسلمان ہوں, فلسطین کے مسلمان ہوں, اس NA 127 کی کیمپین سے لے کے باہر بین الاقوامی سطح کے فورمز تک ہم آپ کی نمائندگی تو کرتے ہیں, مگر یہ اللہ نے ہمیں اس فضل سے نوازا ہے کہ ہم جہاں جہاں مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان کی آواز بھی بنتے ہیں آپ کے ووٹوں کی وجہ سے. انشاءاللہ میں اور میرے بھائی ملک شہباز کھوکھر صاحب مل کے ترقیاتی کاموں میں آپ کے مسئلے مسائل کو حل کرنے میں پیش رہیں گے, آپ کے درمیان موجود رہیں گے جیسے کہ وعدہ کیا تھا. اور 5 سال بعد انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ نے کرم کیا تو جب ہم ووٹ لینے جائیں گے آپ کو بھی فخر ہوگا اور ہمیں بھی فخر ہوگا انشاءاللہ تعالی. اور یہ حلقہ جیسے پہلے ہمیشہ مسلم لیگ کا گڑھ رہا ہے, آپ دیکھیں گے کہ ہم دونوں مل کے, ان دونوں بھائیوں کے ساتھ, باقی ساتھیوں کے ساتھ مل کے اس کو مضبوط قلعہ بنائیں گے اور مسلم لیگ نون کی ہمیشہ یہاں سے آواز آئے گی. بہت بہت شکریہ. عطا طاہر صاحب ایک سوال, عطا طاہر صاحب ایک سوال, عطا طاہر صاحب ایک سوال کا جواب کے اندر آپ ماشاءاللہ بہت اچھی دھلائی کرتے ہیں, بڑا مزہ آتا ہے جب یوکیوں کی آپ دھلائی کرتے ہیں, طبیعت خوش ہوتی ہے. عطا طاہر صاحب ہمارا سر اونچا. میں اب آپ نے سوال کیا, بجلی تو اضافی ہے پاکستان کے اندر, بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ نہیں, اضافی ہے تو بہت مہنگی ہے نہیں مسئلہ. آپ نے ونٹر پیکج نہیں نا دیکھا, آپ بجلی دیکھتے لگتا ہے آپ زیادہ موبائل پہ دیکھتے ہیں, اس پہ زیادہ جھوٹ چل رہا ہوتا ہے. آپ ذرا کبھی لگائیں تو ونٹر پیکج اس دفعہ آیا ہے, بجلی کے اوپر اگر 90 ارب روپے کی سبسڈی گرمیوں میں تھی تو اب ونٹر پیکج کے اندر بھی سبسڈی ہے. جہاں بجلی نہیں آتی اس کی اور وجوہات ہے, اور وہ لائن لاسز کی وجہ سے ہے, اور وہ کچھ لوگ جو ہے وہ بجلی ڈائریکٹ لے لیتے ہیں, لیسکو سے نہیں لیتے, وہ سمجھتے ہیں تار سے ہم ڈائریکٹ لے لیں, وہاں پہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. اور اگر وہاں پہ کوئی شکایت ہے ضرور بتائیے. گیس کے پریشر کا ایشو ہے, سردیاں آ رہی ہیں, اس حوالے سے حکومت پورا جو ہے اس پہ ارادہ رکھتی ہے کہ جہاں جہاں گیس کا مسئلہ ہوگا وہاں پہ اس کو حل کیا جائے گا. اس میں جیسے میں نے کہا نیت کا فقدان نہیں ہے, محنت کا فقدان نہیں ہے. جہاں جہاں مسئلہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور بتائیں. میرے پورے نمائندے بھی رابطے میں ہیں, میری والدہ صاحبہ دفتر بیٹھتی ہیں. جہاں گیس نہیں آ رہی آپ باقاعدہ اس کا مسئلہ لے کے آئیں, اور حل نہ ہو تو پھر ہمارے سے ضرور گلا کیجیے. بات کریں آپ کریں بات. عطا صاحب آپ نے ہم سے کمٹمنٹ کیا, ہمارا آدھا کام کمپلیٹ ہو چکا ہے کچی بادی کا. اب زاد شاہ صاحب کی بات ہوئی ہے, لیکن باقی کا جو پینڈنگ کام ہے پلیز بے فکر رہیں. سر بس بڑی بند ہو گیا, ادھر پانی نہیں آ رہا لوگوں کے گھروں میں. سر ذرا توجہ کیجیے گا, توجہ کیجیے گا سر, توجہ کیجیے گا سر. یہ پانی ادھر ٹیوبل تھا یہ والا, جب چیئرمین صاحب کو بتا دیں میں حاضر ہوں. سر وہ اس کے لیے خصوصی ہو جاتا ہے. کوئی کمی نہیں ہے. اگر لاہور ڈیولپمنٹ پیکج میں کوئی چیز رہ بھی گئی میں وفاق کے فنڈ سے آپ کو کروا دوں. باقی وزیر مسلم لیگ نون کے عطا طاہر صاحب نے جس طرح خطاب کیا, اور کچھ ساحل بھی تھے یہاں پر جنہوں نے اپنے مسائلوں کو عطا طاہر صاحب کے زیر گزار کیا,
اور ان کے जवाबात भी दिए। मेरा काम आवाम की नुमाइंदगी करना, यहाँ जो बिजली गैस का बहरान है, इलाका टाउनशिप डूबा हुआ है, इस चीज़ में आवाम को क्या रिलीफ मिल रहा है, कब तक ये मसाइल हल होंगे, इन सब के जवाबात हमने ढूंढने की कोशिश की। अता तारड़ साहब ने जिस तरह भी जवाब दिया वो आपके सामने थे। इंशाल्लाह हमारे साथ बने रहिएगा, हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिएगा। ऐसे ही प्रोग्राम देखने के लिए देखते रहें PPCI न्यूज़ HD।